जॉन एलिया अक्सर कहा करते थे, मेरा कोई घर नहीं है। रात के पिछले पहर भीगी आंखों के साथ ये जुमला वो अक्सर दोहराते थे। गालिब का घर था, इकबाल का घर था, फैज़ का घर था, मेरा कोई घर नहीं है। वो जॉन एलिया की एक मंगेतर हुआ करती थी शादी से पहले, लाइक उनकी एंगेजमेंट हुई थी अपनी फैमिली में कहीं, तो वो टूट गई थी। वो क्यों टूटी थी उसका जिक्र उन्होंने इस हमाद गज़नवी के दोस्त ने इसमें किया है। दिनों बाद फिर उसी रेस्टोरेंट में मिले और लड़की ने चाय बनाते हुए फिर जॉन भाई से पूछा, आप कितनी चीनी लेंगे? ये बकौल जॉन भाई, उसके सवाल पर मेरा दिल कट कर रह गया। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रमज है जिस रमज का मारा हुआ। हम जो बातें जनू में बकते हैं, हम जो बातें जनू में बकते हैं, देखना जावेदानियाँ होंगी। तेरी महफिल में हम नहीं होंगे, हमारी कहानियाँ होंगी। तो जॉन एलिया के ये जो अशार हैं ये आज बिल्कुल दुरुस्त साबित हो रहे हैं। जॉन एलिया तो हम में ज़िंदा नहीं है, लेकिन जॉन एलिया की शायर, जॉन एलिया के हालात वाक़यात हमारे ज़िंदगी में अभी भी अपनी असली शक्ल में किताबों की सूरत में मौजूद हैं और किसी न किसी तरह हम तक पहुँचते रहते हैं। और जॉन एलिया के ये जो अशार हैं ये जॉन एलिया ने बिला मकसद बिल्कुल नहीं लिखे थे। इन अशार का सबूत आज जॉन एलिया की किताबें उनका मुँह बोलता सबूत हैं। जॉन एलिया की किताबें जो इनके अशार पर मबनी हैं, जो उनकी सारी किताबें आज तमाम फैंस के पास मौजूद हैं, वो इस बात का जागता सबूत हैं कि जॉन एलिया मरे नहीं, उनकी कहानियाँ, उनके हालात वाक़यात हम में ज़िंदा हैं। तो इन्हीं हालात वाक़यात को आप सबके सामने लेके आया हूँ मैं इस वीडियो में। तो आज जो आप मेरे हाथ में किताब देख सकते हैं वो जॉन एलिया की किताब मैं या मैं है। ये जॉन एलिया की शायरी की किताब नहीं है, ये जॉन एलिया के कोई अपना कलाम नहीं है, बल्कि ये जॉन एलिया के उन अहबाब, उन दोस्तों की का मजमुआ है जिन्होंने जॉन एलिया की ज़िंदगी, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जॉन एलिया के साथ गुजारी और जो जो उन्होंने जॉन एलिया को के साथ हालात वाक़यात उनके गुज़रे, जो जॉन एलिया ने उनको बातें बताई हैं, डिफरेंट किस्म की उनके साथ जॉन एलिया की जो इंटरेक्शन होती रही, उन्होंने इस किताब में उनको कलम बंद करके अब जॉन एलिया के फैंस तक पहुँचा दिया है। तो ये किताब है मैं या मैं। ये 2000 अभी रिसेंटली ये किताब जो है वो जॉन एलिया के मंजर आम पर आई है 2020 में। तो ये खालिद अहमद अंसारी जो जॉन एलिया के बहुत करीबी दोस्त हैं, उन्होंने इसको शाया किया है। इस किताब का मुकम्मल रिव्यू मैं अपनी एक वीडियो में दे चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप जाके मेरी वो अपने यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम जॉन एलिया के इस किताब में से चंद ऐसे वाक़यात मैं आपको सुनाऊँगा जिनको सुनकर आप शायद हंसें भी और शायद आपको रोना भी आए। कि तो चलिए वैसे तो इस किताब में हज़ारों के हिसाब से जॉन एलिया के दोस्तों ने हालात वाक़यात जो जॉन एलिया के उनके साथ पेश आए उन्होंने इसमें लिखे हैं, लेकिन जो आज दो इम्पॉर्टेंट हालात वाक़या आपके सामने मैं लेके आया हूँ वो इस वीडियो में मैं आपके सामने बयान करूँगा। तो जॉन एलिया के एक दोस्त हमाद गज़नवी हैं, उन्होंने इस किताब में जो है वो जॉन एलिया के बारे में बहुत कुछ लिखा है और उन्होंने इसमें 2-3 वाक़े जो वाकई सुनने के काबिल हैं वो इसमें लिखे हैं। तो वही 2-3 वाक़यात मैं आपको आज बताऊंगा। एक वाक़या तो बहुत ही हंसने के, बहुत ही लाइक अगर आप सुनेंगे तो आपको हंसा देगा, और एक वाक़या जो है वो काफ़ी थोड़ा दुख भरा है। तो मैं दोनों वाक़यात आपके सामने रखूँगा। तो हमाद गज़नवी मैंने इस मैं या मैं में पूरा एक मज़मून लिखा है जॉन एलिया पे। तो इसी किताब में जाकर उन्होंने कुछ दो वाक़यात को, उन दो वाक़यात का जो है वो ज़िक्र किया है जिनका जॉन एलिया ने उनके साथ ज़िक्र किया था। तो उन्होंने वो वाक़यात इस किताब में जो है वो उन वाक़यात को सुनाने से पहले मैं यहाँ पर कुछ जो हमाद गज़नवी ने जो जॉन एलिया के बारे में अल्फाज लिखे हैं उनका ज़िक्र आपके सामने करता हूँ। बहुत ही दुख पर अल्फाज हैं, ज़रा गौर से सुनिएगा। नाकाम शादी जॉन भाई की ज़िंदगी का एक तल्ख तर बाब था। इस रिश्ते की नाकामी में किसका कितना कसूर था ये हमारा मौजू नहीं है। जैसे कि आपको पता है जॉन एलिया की ज़ाहिदा हिना से शादी हुई थी, तो वो उनसे उनकी तलाक हो गई थी। तो जो हमाद गज़नवी उस चीज़ का जिक्र कर रहे हैं। हम तो बस इतना जानते हैं कि जॉन भाई एक मुश्किल आदमी थे, इंतहाई हसास, नहायत ज़ोर रंज। बहरहाल अपनी शादी की नाकामी के बहुत साल बाद तक, बल्कि यूँ कहिए कि अपने आखिरी दिनों तक जॉन भाई इस मौजू पे तल्ख हो जाते थे। ना उनका दुख कम हुआ ना गुस्सा। अपने बच्चों से कई सतह पर दूरी जॉन भाई के लिए मुसलसल कर्ब का बायस रही। जॉन एलिया अक्सर कहा करते थे, मेरा कोई घर नहीं है। रात के पिछले पहर भीगी आंखों के साथ ये जुमला वो अक्सर दोहराते थे। गालिब का घर था, इकबाल का घर था,
فیض کا گھر تھا، میرا کوئی گھر نہیں ہے، میں نے زندگی کو ان سب سے زیادہ بھگتا ہے۔ پھر غالمات غزنوی لکھتے ہیں یہ سچ ہے کہ جان بھائی اپنے روزمرہ کے کام بھی آسانی سے نہیں کر پاتے تھے، ان کے خیال رکھنے کی ضرورت تھی مگر ان کا خیال رکھنے والا کوئی نہ تھا۔ پھر انہوں نے ایک جان ایلیا کا شعر ہی نیچے لکھا ہے، محبت کچھ نہ تھی جز بدحواسی، محبت کچھ نہ تھی جز بدحواسی، وہ بندے کبا ہم سے کھلا نہیں۔ تو جو پہلا واقعہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں وہ جان ایلیا کی زندگی کے بارے میں ہے۔ اس نے جان ایلیا کی زندگی پہ کافی گہرا اثر دیا ہے۔ تو جان ایلیا کی ایک منگیتر ہوا کرتی تھی شادی سے پہلے، لائک ان کی انگیجمنٹ ہوئی تھی اپنی فیملی میں کہیں، تو وہ ٹوٹ گئی تھی۔ وہ کیوں ٹوٹی تھی اس کا ذکر انہوں نے اس حماد غزنوی کے دوست نے اس میں کیا ہے۔ امروہہ میں جان بھائی کا تقریباً ہر روز اپنی منگیتر کے ہاں جانا ہوتا تھا، مطلب کہ جان بھائی امروہہ میں ہی ان کی وہ منگیتر تھی، تو وہ جان ایلیا اکثر ان کے گھر جایا کرتے تھے کہ اس کی والدہ جان بھائی کی شاگرد تھیں۔ ایک دن جان بھائی اس کے گھر گئے تو معلوم ہوا منگیتر صاحبہ سو رہی ہیں۔ فرماتے ہیں مجھے انتہائی صدمہ ہوا، مجھے لگنا کہ منگنی کے بعد میری اہمیت کم آئی ہے، مطلب کہ میری اہمیت کم ہو گئی ہے، مجھے انہوں نے روزمرہ سمجھنا شروع کر دیا ہے، یہ میرے عشق کی توہین تھی، سو میں نے وہ منگنی توڑ دی، وہ تعلق یکسر ختم کر دیا۔ بلا شبہ اس ایک واقعے نے میری پوری زندگی کا رخ موڑ دیا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جان ایلیا کی زندگی کا یہ اہم ترین واقعہ ہے، انہوں نے جان ایلیا کی زندگی پر اس واقعہ نے کافی گہرا اثر دیا تھا۔ اس واقعے نے میری پوری زندگی کا رخ موڑ دیا۔ غالباً جان بھائی کی نظم تعظیم محبت اسی واقعے کا عکس ہے۔ اب جان ایلیا نے اس واقعے کو بھی اپنی ایک نظم میں، تعظیم محبت جان ایلیا کی ایک نظم ہے، اس میں انہوں نے پرو دیا ہے۔ اب جان ایلیا کے اشعار سنیے، خوشا یہ طرز تعظیم محبت، خوشا یہ طرز تعظیم محبت، یہ تعظیم محبت ہو رہی ہے، غم فرقت کا شکوہ کرنے والی، غم فرقت کا شکوہ کرنے والی میری موجودگی میں سو رہی۔ پھر ایک اور واقعہ بالکل ایسا ہی اسی سے ملتا جلتا سنیے۔ جان بھائی نے ایسا ہی ایک اور واقعہ بھی سنایا۔ ایک لڑکی جان بھائی کو پسند آئی اور کراچی کے ایک معروف ریسٹورانٹ میں دونوں اکٹھے ہوئے۔ لڑکی نے چائے بناتے ہوئے پوچھا آپ کتنی چینی لیں گے؟ جان بھائی نے کہا 1.5 چمچ۔ کچھ دنوں بعد پھر اسی ریسٹورانٹ میں ملے اور لڑکی نے چائے بناتے ہوئے پھر جان بھائی سے پوچھا آپ کتنی چینی لیں گے؟ یہ بقول جان بھائی اس کے سوال پر میرا دل کٹ کر رہ گیا۔ اپنے محبوب کے بارے میں ایسی بنیادی باتیں فراموش کر دینا میرے تصور عشق کی نفی بھی تھی۔ وہ اس لڑکی سے میری آخری ملاقات تھی۔ جان بھائی سے پہلی ملاقات میں ان کے بارے میں جو رائے قائم کی وہ پھر کبھی تبدیل نہ ہو سکی۔ مطلب کہ اس واقعہ سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جان ایلیا کے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں عشق میں کتنی میٹر کرتی تھیں۔ مطلب کہ اپنے محبوب کے بارے میں ایک بات کو لائک وہ کتنی چینی لے گا چائے میں، اس کو بھول دینا جان بھائی کے نزدیک بھی یہ بھی گوارا نہیں تھا کہ کوئی یہ بات بھی بھول جائے۔ مطلب جان بھائی اس قدر حساس تھے، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو اہمیت دینے والے شاعر تھے اور ایک آدمی تھے۔ ان کے نزدیک ان کی شخصیت کے بارے میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو فراموش کر دینا ان کے لیے توہین محبت تھی۔ تو یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اس لڑکی سے بھی رشتہ ختم کر دیا۔ تو جی یہ تھے وہ 2 واقعات جو میں نے آپ کے سامنے اس کتاب سے آپ کے سامنے پیش کیے۔ تو کتاب بہت بڑی ہے، اس میں بہت سارے واقعات ہیں، انشاءاللہ آگے آنے والی ویڈیو میں بھی میں اور بھی اس کتاب سے جو واقعات ہیں وہ آپ تک ضرور پہنچاؤں گا۔ تب تک کے لیے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو ضرور لائک کریے گا، سبسکرائب بھی کریے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں ملتے ہیں ایک نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔